अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा, रुकू नंबर 1, आयत 1 to 7। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम से। अर्रहमान, जो बड़ा मेहरबान। अर्रहीम, बार बार रहम फरमाने वाला है, बहुत रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम हुरूफ़े मुक़त्तआत हैं। मुक़त्तआत यानी कि तोड़ तोड़ कर पढ़े जाने वाले हुरूफ। ये इसका रूट वर्ड है क़ाफ तोय आइन क़त्ता, और इस ये बना है क़त्ता पैटर्न पर। ठीक है, तो क़त्ता का मतलब होता है कि क़त्ता मतलब टू कट, और क़त्ता मीन्स टू कट इनटू पीसेस। यानी कि जब इंटेंसिटी बढ़ जाती है तो उसका मतलब होता है, यहाँ पर शद्दा लगने से इंटेंसिटी बढ़ जाती है। क़त्ता कट इनटू पीसेस यानी कि तोड़ देना और छोटे छोटे टुकड़ों में कर देना। तो इसीलिए अलिफ लाम मीम को कभी भी अलम नहीं पढ़ा जाएगा। अलिफ लाम मीम तीनों हुरूफ को अलग अलग जुदा करके पढ़ा जाएगा। जालिकल किताबु, जालिका, जालिका का एज सच मीनिंग होता है वो, बईद का इशारा है, लेकिन हम करीब का तर्जुमा इसलिए करते हैं ताकि वो एम्फसाइज। अरबी ज़बान में जब किसी भी वर्ड पर एम्फसाइज करना होता है इशारे के मामले में, यानी जब डिनोट करते हैं हम किसी को, तो उसमें दूर का इशारा इस्तेमाल किया जाता है। जालिका, ये वो। अल किताब, किताब है। अल लगने से ये खास किताब यानी कि कुरान करीम, ये वो किताब है। ला, नहीं, रईबा, रईबा शक, नहीं कोई शक। फी ही, फी में ही, उस में कोई शक नहीं। हुदन, हिदायत है। लिल मुत्तकीन, अब ये ईना आ गया है, ये प्लूरल हो गया है। ऊना या ईना जब भी आएगा तो हमने उसे प्लूरल करना है। मुत्तकीन, तकवा वाले। मीम जो होगा वो वाले का तर्जुमा देगा, और यहाँ पर वाव कफ या इसका रूट वर्ड है वक़या यानी तकवा। ठीक है, उसमें से ता और काफ रह गया है क्योंकि वाव हुरूफ इल्लत है, वीक वॉवल है, तो इसीलिए वो वहां से हज़फ हो गया, गिर गया है। ठीक है, लिल मुत्तकीना, तकवा इख्तियार करने वाले लोगों के लिए, यानी मुत्तकी परहेजगार लोगों के लिए। ली हुरूफ जर है। ली का मतलब होता है लिए, फॉर। हुरूफ जर यानी प्रपोजिशन। अल्लजीना, वो लोग जो। अब ये जो मुत्तकीन है, तो वो मुत्तकी लोग कौन है, उसकी जो सिफात है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो आगे की आयतों में आ रही हैं, क्योंकि आयत के ऊपर यहाँ पर छोटा सा लाम अलिफ लिखा हुआ है। लाम अलिफ का मतलब होता है कि अभी जो सेंटेंस है वो मुकम्मल नहीं हुआ है, अभी हमने इसे कैरी ऑन करना है। तो जब भी ऐसे कोई लफ्ज आएगा फिर के उसके आगे आयत पर लाम अलिफ छोटा सा लिखा होगा, तो यानी आपने उस पर रुकना नहीं है, बल्कि उस आयत को कंटिन्यू करना है, और उसका जो एक्सप्लेनेशन और डिटेल जो होगी वो आपको आगे की आयत में मिलेगी। तो मुत्तकीन की सिफात क्या है वो यहाँ से बताई जा रही है आयत नंबर 3 से। मुत्तकी कौन लोग हैं? अल्लजीना, वो लोग जो। अल्लजी का प्लूरल है अल्लजीना, वो लोग जो। युमिनूना, या वो, वाव नून सब, अमना ईमान लाते हैं। अब देखिए हम ये जो या और ता और अलिफ नून, यतान, ये है मुजारे की पहचान, यानी कि इम्परफेक्ट टेंस की पहचान है। जब भी इम्परफेक्ट टेंस बिगिन होगा तो उसके शुरू में इन चारों में से कोई ना कोई एक हर्फ आएगा। या का मतलब तर्जुमा हमेशा हम वो करेंगे। त का तर्जुमा करेंगे हम तुम या आप या तू। ठीक है, अलिफ का तर्जुमा होगा मैं, और नून का तर्जुमा होगा हम। ठीक है, या, त, अलीफ और नून, यतान, इसको शॉर्ट में कहा जाता है यतान। अब यतान जो जो होगा हमेशा मुजारे का तर्जुमा देगा, यानी कि प्रेजेंट या फिर फ्यूचर का तर्जुमा देगा। इंशाल्लाह हम जब आगे पढ़ते जाएंगे तो इस चीज को मजीद क्लियर करते जाएंगे। जैसे यू मीनूना है तो वो सब ईमान लाते हैं, अगर ये तु मीनूना होता तो तुम सब यानी आप सब ईमान लाते हो। और जिस तरह हमने आऊजू में पढ़ा है, आऊजू मैं पनाह में आता हूँ, और नाउजू हम पनाह में आते, तो अलिफ से मैं और नून से हम। युमिनूना, वो सब, या वो, वाव नून सब, अमना यहाँ रूट वर्ड रह गया, हमजा मीम नून अमन, ईमान लाते हैं। बिल गैबी, गैब पर, बी का तर्जुमा
तर्जुमा पर भी होता है, साथ भी होता है और से भी होता है, बहुत सारे तर्जुमे होते हैं अकॉर्डिंग टू सेंटेंस। जैसा भी सेंटेंस होगा उसके हिसाब से बी का तर्जुमा होगा। व और युकीमूना या वो, वाव नून सब, काफ या मीम, काफ हमजा मीम इसका रूट वर्ड है और ये बीच में हमजा आता है, उसको रिप्लेस किया है या ने, क्योंकि वो भी वीक वॉवल है यानी कि हुरूफ इल्लत है। और वो कायम करते हैं अस्सलात नमाज को, व मिम्मा, मिम्मा जो है वो दो वर्ड से मिलकर बना है, मिन प्लस मा, मिन प्लस मा, मिन का तर्जुमा होता है से और माँ का तर्जुमा होगा जो, से जो। तो अब जब हम इसे जुमले में लेंगे तो हम कहेंगे इससे जो, व मिम्मा और और मिन से माँ जो, व मिम्मा और उस पे जो, रज़क़ा रिस्क दिया, ना हमने हम उन्हें। अब देखिए ये जो ना हमने कहा था कि जो नून यतान का नून है तो वो हमेशा बिगिनिंग में आता है, तो उसका भी तर्जुमा हम होता है। और यहाँ पर दरमियान में जब आएगा तो वो इस फॉर्म में आएगा, शुरू में आएगा तो इस तरह आएगा, दरमियान में आएगा तो खड़ी जबर के साथ आएगा यानी स्टैंडिंग फतहा के साथ होगा, और आखिर में आएगा तो अलीफ के साथ होगा। और तीनों का तर्जुमा क्या है? ना, ना यानी हम। ठीक है, यहाँ पर रज़कना हमने रिस्क दिया, रज़का रिस्क दिया, ना हमने हम उन सबको, युनफिकून या वो, वाव नून सब, ये भी यतान का या है यानी वो, या वो, वाव नून सब। वाव नून का तर्जुमा और वाव अलीफ का तर्जुमा हमेशा प्लूरल में होता है, प्लूरल मेल्स में सब का तर्जुमा करेंगे हम, तमाम लोग, सब लोग। ठीक है, या वो, वाव नून सब, नफका ये रूट वर्ड है, नफका इन्फाक यानी खर्च करते हैं, वल्लजीना और ये कैरेक्टरिस्टिक्स आ रही हैं मुत्तकीन की, व और अल्लजीना वो लोग जो, युमिनूना या वो, वाव नून सब, अमना ईमान लाते हैं, इसका रूट वर्ड है हमजा मीम नून, अमन ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, जिस तरह मिम्मा था उसी तरह बिमा है, बी पर, माँ जो, और इस पर जो हमने इस ऐड किया है सेंटेंस बनाने के लिए, तो ये भी बी का तर्जुमा यहाँ पर के उसमें आया है। ठीक है, सेंस में, उस पर जो उन जिला नाजिल किया गया, ये पैसिव टेंस है अनजला का, अनजला मतलब नाजिल किया, उन जिला यानी नाजिल किया गया, वो सब ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया, इलई का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, का आप, इला तरफ, ये भी हुरूफ जर है, इला टू, टूवर्ड्स यानी तरफ या की तरफ, ये इसके तर्जुमे होंगे, इला का तर्जुमा, इलई का आपकी तरफ, वमा और जो, उन जिला नाजिल किया गया, अनजला का ये भी पैसिव है, उन जिला नाजिल किया गया, मिन कबली का आप से पहले, का आप, मिन से, कब्ल पहले, आप से पहले, व बिल आखिरती व और आखिरत, आखिरत भी पर और आखिरत पर, हम वो सब, यूकिनून या वो, वाव नून सब, यक़ना ये भी रूट वर्ड इसका या काफ नून है, लेकिन वाव या की जगह रिप्लेस हो गया है क्योंकि अलिफ वाव हमजा तीनों हुरूफे इल्लत हैं, वीक वॉवल्स हैं जो एक दूसरे की जगह रिप्लेस करते हैं। वक़ना यकीन रखते हैं, और वो सब आखिरत पर यकीन रखते हैं। उलाइका यही लोग, अब ये जालिका का प्लूरल है, उलाइका, जालिका वो, उलाइका वो सब। तो जिस तरह एम्फेसिस के लिए वहां पर जालिका ये वो किताब है, तो यहाँ पर भी उलाइका का मतलब है ये वो लोग, यानी एम्फेसाइज करने के लिए बईद का सीगा, दूर का सीगा इस्तेमाल किया गया है। उलाइका यही वो लोग हैं, अला अला पर, हुदन हिदायत, यही लोग हिदायत पर हैं, मिन रब्बिहिम उनके रब के तरफ से, उनके रब से, मिन यानी से, उनके रब की तरफ से, उनके रब की जानिब से, व और उलाइका यही लोग हैं, हम वो सब, मुफलिहून फलाह फलाह पाने
میم والے، فلاح پانے والے، میم کا ترجمہ ہوگا والے. جس طرح متقین میں ہم نے تقوی اختیار کرنے میمز کا ترجمہ والے کیا تھا، اسی طرح یہاں پر فلاح پانے والے. اور واو نون اور یا نون ہمیشہ انڈیکیٹ کرتے ہیں پلورل کو. وہ سب فلاح پانے والے ہیں. ان بے شک، الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا. اب یہاں پر دیکھیں واو نون کی جگہ پر واو الف آیا ہے، تو اس کا بھی ترجمہ کیا ہوگا؟ سب، یعنی پلورل. وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں یا جنہوں نے کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر. علی حروف جر ہے، پرپوزیشن ہے، علی یعنی پر، اپون اوپر، پر. ٹھیک ہے، اس کے ترجمے ہوں گے ہم ان پر. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، سواء برابر ہے ان پر. چاہے، کا ترجمہ حل کی طرح ہوتا ہے، یعنی کہ کیا، لیکن یہاں پر ترجمہ کا ترجمہ ہم نے یہاں کرنا ہے چاہے، خواہ، ویدر. ٹھیک ہے، چاہے انذرتا، انذرتا آپ ڈرائیں. اب یہ انذرتا میں آپ کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ سے ترجمہ آ رہا ہے. جس طرح انعمتا میں سورۃ الفاتحہ میں انعمتا علیہم کا ترجمہ تھا انعام کیا تو نے، اسی طرح انعمتا انذرتا آپ نے ڈرایا. آپ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے. ٹھیک ہے، اس کا انذرتا کا ترجمہ ہے کہ تو نے ڈرایا، یعنی میل کے لیے. اگر یہ انذرتی ہوگا تو ایک فیمیل، یعنی آپ ایک فیمیل نے ڈرایا. انذرتا آپ ایک میل نے ڈرایا. اور تو آ جائے گا تو یعنی میں نے ڈرایا. تو کا ترجمہ میں ہوگا، تا کا ترجمہ میل سنگولر سیکنڈ پرسن، آپ ایک مرد. تی آپ ایک عورت. تو میں میل یا فیمیل. اور اگر تا کے اوپر سکون آ جائے، جزم آ جائے، تو یعنی وہ ایک عورت، یعنی شی. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یو ہو گیا ان دونوں کا ترجمہ. یہ میل کے لیے ہو گیا، یہ فیمیل کے لیے ہو گیا. یہاں پر تو کا مطلب آئی ہو گیا، اور یہاں پر شی ہو گیا. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انذرتا چاہے، خواہ، ویدر. انذرتا، انذرا ینذرو مطلب ہوتا ہے ڈرانا، وارن کرنا، آگاہ کرنا. ٹھیک ہے، اسی سے نام بنتا ہے نذیر، یعنی ڈرانے والا. انذرتا ڈرائیں آپ، یعنی آگاہ کریں آپ، ہم انہیں، ام یا، لم نہیں، تنذرہم، تنذر تا تم، نظرا ڈراؤ. تو یہ جو یتان والا تا ہے، تا یعنی آپ، تا نظرا، تا آپ، نظرا ڈرائیں، آگاہ کریں، ہم انہیں، یا نہ ڈرائیں. چاہے آپ ڈرائیں انہیں یا نہ ڈرائیں. لا یؤمنون، لا نہیں، یؤمنون یا وہ، واو نون سب، امنا ایمان لائیں گے. ختم، ختم کہتے ہیں سیل لگانے کو، یعنی کہ کسی بھی چیز کو پوری طرح سے مکمل طور سے بند کر دینے کو. ٹھیک ہے، تو آپ اس طرح یاد رکھ سکتے ہیں کہ ختم، کوئی چیز ختم ہوتی ہے تو پھر اس پہ سیل لگا دی جاتی ہے، مہر لگا دی جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب ان کے مطلب جب وہ ہدایت کے راستے پر آنے سے قاصر ہو گئے، تو اللہ نے کیا کیا؟ سیل لگا دی، مہر لگا دی. ختمہ مہر لگا دی، اللہ نے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر. قلب کی جمع ہے قلوب، قلب کا مطلب ہوتا ہے دل، اور قلوب یعنی ہارٹس، بہت سارے دل. ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی. اور علی سمعہم ان کی سماعت پر، ان کی ہیئرنگ پاور پر، یعنی کہ جو ان کے سننے کی جو طاقت ہے اس پر بھی اللہ نے مہر لگا دی. وعلی اور علی پر، ابصارہم ان کے، ابصار آنکھوں پر، بصر کی جمع ہے ابصار، ان کی آنکھوں پر بھی کیا کر دیا؟ غشاوتن پردہ ڈال دیا. غشاوہ یعنی پردہ ہوتا ہے. ابصارہم ان کی بصارت پر، علا پر، غشاوہ پردہ ہے. وَلَهُمْ اور لہم ان کے لیے، لا حروف جر ہے، لی اور لا للہ میں جو لی آیا تھا وہ یہاں پر جب کسی ضمیر کے ساتھ یعنی پروناؤن کے ساتھ جڑتا ہے تو وہ لا میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو لی کا اور لا کا ترجمہ فور ہوتا ہے لیے.
لہم ان کے لیے عذابن عذاب ہے، عظیم دردناک بڑا، عین زوئیں میم اس کا روٹ ورڈ ہے، عظمہ یعنی بڑا عذاب ہے۔ ایک بار ہم جلدی سے ریوائز کر لیتے ہیں اس کو۔ یہ اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ الف لام میم حروف مقطعات۔ ذالک الکتاب یہ وہ کتاب ہے، لا ریبہ نہیں کوئی شک، فی ہی اس میں، ہدن ہدایت ہے، للمتقین تقوی والے لوگوں کے لیے، متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے، الذین وہ لوگ جو یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں، بالغیبی غیب پر، ویقیمون اور وہ سب قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز کو، ومما اور اس میں سے جو رزقناہم رزق ہم نے دیا ہم انہیں، ینفقون وہ سب خرچ کرتے ہیں، انفاق کرتے ہیں، والذین اور وہ لوگ جو یؤمنون یا وہ وانون سب امنا ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا، الیکا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا، من قبلی کا آپ سے پہلے، وبالآخرتی اور آخرت پر، ہم وہ سب یوقنون یقین رکھتے ہیں، اولئک اولئک یہی وہ لوگ ہیں، علی پر، ہدایت پر ہیں، من ربہم ان کے رب سے، ان کے رب کی طرف سے، و اولئک اور یہی لوگ، ہم یہ سب، مفلحون فلاح پانے والے ہیں، انا بے شک، الذین وہ لوگ جو جنہوں نے کفروا کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، انذرتہم خواہ چاہے آپ ڈرائیں انہیں، ام یا لم نہیں، تنذرہم آپ ڈرائیں انہیں، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لانے والے، ختمہ سیل کر دیا، مہر لگا دی اللہ نے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم اور ان کی سماعت پر مہر لگا دی، وعلی ابصارہم غشاوہ اور ان کی سماعت پر اور ان کی بصارت پر، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، وَلَهُمْ اور ان کے لیے عذاب عظیم بڑا عذاب ہے۔ صدق اللہ العظیم، جزاکم اللہ شکر۔